नाज़रीन, पाकिस्तान में महंगाई का जिन बेकाबू है, इस हवाले से हमने आज अपने प्रोग्राम में दावत दी है खान साहब को। देखें शाइस्ता, हुकूमत तो दम दुरूद पे चल रही है। पाकिस्तान की बड़ी शख्सियत हूं मैंने पाकिस्तान को वर्ल्ड कप दिलवाया, उस पे जरा बात करें आप। मेरी कामयाबी के पीछे काफी सारी औरतों का हाथ है। आजकल आप वैसे कर क्या रहे हैं? देखें शाइस्ता, आजकल मैं मुल्क की और बीवी की खिदमत कर रहा हूँ। भंग सुरूर है, भंग नींद है, भंग शरबत है। लेकिन शाइस्ता, मैं आपको ये बता दूं कि सब चीजों से हट के भंग के पकोड़े बहुत डिलीशियस होते हैं कि अब जब मैं सोता हूं तो पानी को दम करके पी के फिर सोता हूं। उसका ये फायदा हुआ कि अब मुझे ख्वाब में शाजी आकर नहीं डराते और अब मैं मजे की नींद सोता हूं। वैसे आपने $1 मिलियन का नोट देखा हुआ है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पंजाब टू न्यूयॉर्क। मैं हूं आपकी होस्ट शाइस्ता जलील। नाज़रीन, पाकिस्तान में महंगाई का जिन बेकाबू है। महंगाई आसमान को छू रही है, मगर हुकूमत और अपोजिशन एक दूसरे पर सियासी बयानात देते आ रहे हैं। इस हवाले से हमने आज अपने प्रोग्राम में दावत दी है खान साहब को। जी खान साहब, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं। पाकिस्तान का वो पहला वजीर आजम जिसने हमेशा अवाम की बात की है। ओए, मैं तो बहुत अवाम की बात करता हूं, लेकिन मेरी बात को कोई नहीं समझता। ये बहुत बुरी बात है। खान साहब, पाकिस्तान में महंगाई पे दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, तो आपको देख के नहीं लगता कि आपको जो है अवाम का दुख दर्द कोई है आपको? देखे, पाकिस्तान की अवाम का कोई ठेका नहीं ले रखा मैंने। अवाम क्या करे? पाकिस्तान की अवाम जो दिल में आए करे। अरे, मैंने उनका ठेका नहीं लिया हुआ। पाकिस्तान की अवाम पहले क्या करती थी? जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगाती थी। तो अब भी तो नारे लगाए। अभी तब्दीली आ चुकी है और मैं भी आ चुका हूं। पाकिस्तान में इतनी महंगाई हो रही है, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, इस पर आप क्या कहेंगे? देखें शाइस्ता, पाकिस्तान के जो मसाइल हैं वो आप पाकिस्तानियों से पूछे, मुझसे क्यों पूछ रही हैं? पाकिस्तान के वजीर आजम हैं, आपसे ही पूछा जाएगा। पाकिस्तान की बड़ी शख्सियत हूं मैंने पाकिस्तान को वर्ल्ड कप दिलवाया, उस पे जरा बात करें आप। वो तो बात पुरानी हो गई ना, अब तो क्रिकेट का दौर नहीं, अब तो पाकिस्तान की सियासत में आ गए हैं आप। पाकिस्तान में महंगाई इतनी बढ़ती जा रही है, लोग खुदकुशियां करने पर मजबूर हैं। देखें शाइस्ता, पाकिस्तान में जो महंगाई बढ़ती जा रही है, इसका कसूर मतलब पीटीआई की गवर्नमेंट का नहीं है। ये सारा कसूर जो है वो उन लोगों का है जो खुदकुशियां कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? पाकिस्तान में सारी चीजें जो हैं, देखें, लोग खुदकुशियां, ये जानू जानू वाले सारे लोग हैं। अच्छा, पाकिस्तान के वो लोग हैं ही नहीं। तो आप ये कहना चाहते हैं मोहब्बत में नाकामी के बायस ऐसे खुदकुशियों के वाक़यात हो रहे हैं? जी बिल्कुल, आप बहुत शातिर है, बहुत समझदार हैं आप। अच्छा, ये बताइएगा कि क्या वाकई किसी कामयाब मर्द के पीछे किसी औरत का हाथ होता है? देखिए, मैं आपकी बात को डिसएग्री तो नहीं कर सकता, मैं इसको एग्री करूंगा। अच्छा, क्योंकि मेरे पीछे, या ये सोच लें कि मेरी कामयाबी के पीछे काफी सारी औरतों का हाथ है। अच्छा, किसी एक औरत का हाथ नहीं है। उसकी तफसील बताने की जरूरत नहीं है कि मैं आपको ये बताऊं कि उसकी तफसील क्या है। उसकी तफसील बताने की जरूरत नहीं। देखें, जिसके पास माल था उसको मैंने छोड़ दिया, जिसके पास कलम और कैमरा था उसने मुझे छोड़ दिया, और अब मैंने एक हाथ पकड़ा हुआ है। एंड आई डोंट वॉन्ट टू लूज। हाँ, अच्छा, ये बताइएगा, सोशल मीडिया पर आपके बड़े चर्चे होते हैं, इसकी क्या वजह है? पाकिस्तान की अवाम को और कोई काम ही नहीं है शाइस्ता। अच्छा,
پاکستان کی ساری عوام سوشل میڈیا پہ بیٹھی رہتی ہے, سارا دن سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں, اس کے بعد کہتے ہیں پاکستان میں کرنے کو کچھ ہے نہیں. پاکستان میں ہم نے اتنے پروجیکٹ شروع کیے, پاکستان میں ہم نے یہ آن لائن لرننگ کے کافی سارے پروگرام شروع کیے, لیکن کوئی مائی کا لال یا کوئی لالی فائدہ نہیں اٹھاتے. ہاں صاحب, اب تک آپ نے جو کارنامے انجام دیے ہیں اس کی ذرا تفصیل بتائیے گا. شائستہ, میں ایک سپورٹس مین ہوں. پاکستان کو ورلڈ کپ دیا میں نے, اچھا پاکستان کے لیے ورلڈ کپ جیت کے لایا میں. جی. بول کے دیکھیں میرا بازو ایسا ہو گیا, میں اور کیا بولوں. میرے کارناموں کی فہرست بہت طویل ہے, بہت بڑی فہرست ہے شائستہ, بہت بڑی. چند بتا دیں کوئی بڑے کارنامے ورلڈ کپ کے علاوہ. زیادہ جو افسانے یا کارنامے میری زندگی کے ہیں شائستہ, میں وہ بتا نہیں سکتا, وہ بتانے کے نہیں ہیں. اچھا, چھپانے والی چیزیں ہیں. جی, somehow. اچھا, کوئی سیکریٹ ہے؟ بہت زیادہ. آج کل آپ ویسے کر کیا رہے ہیں؟ دیکھیں شائستہ, آج کل میں ملک کی اور بیوی کی خدمت کر رہا ہوں. اچھا. اب آپ مجھے رن مرید بولیں, آپ مجھے ملک مرید بولیں, یا آپ مجھے ویسے مرید بولیں, آپ کی مرضی ہے. پہلے تو آپ خان اسمتھ کہلاتے تھے. دیکھیں, یہ ساری باتیں جو آپ کر رہی ہیں یہ بات صحیح نہیں ہے, یہ بات صحیح نہیں ہے. اچھا. پہلے, اب تو آپ یہ بھی کہیں گی کہ پہلے میں خان اسمتھ تھا, پھر میں خان صحافی ہوا, اس کے بعد پھر میں خان مرید, پنکی خان, کچھ بھی, مطلب ایسی بات. دیکھیں, میڈیا کا کام یہ نہیں ہے کہ لوگوں کی زندگی کے حالات کو بیان کرے. میڈیا کا کام یہ ہے کہ آپ صرف خبروں سے کام رکھیں. آپ کا کام نہیں ہے. اب پاکستان میں تبدیلی آ چکی ہے, اب پاکستان کو تبدیلی سے کوئی روک نہیں سکتا شائستہ. مگر یہ تبدیلی تو بڑی خطرناک ہے. دیکھیں, تبدیلی ہمیشہ خطرناک ہوتی ہے. اچھا. تبدیلی ہمیشہ خطرناک ہوتی. تبدیلی جہاں بھی گئی اپنے نشان چھوڑ گئی. ہماری پارٹی پی ٹی آئی جہاں بھی جائے گی اپنے نشان چھوڑے گی. میرا پاکستانی عوام تو آپ سے کافی ناخوش ہیں. پاکستانی عوام کو تو بس آپ رہنے دے, کوئی اور بات کرے, میں بور ہو رہا ہوں. اچھا, بور ہو رہے ہیں آپ, عوام کا نام سن کے بور ہو رہے ہیں. پاکستان کی اپوزیشن کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ شائستہ, پاکستان کی اپوزیشن کے بارے میں آپ کیا پوچھتے ہیں؟ پاکستان کی اپوزیشن 2 بلی ہیں. دونوں بلیوں کی جو پونچھیں ہیں وہ ایک دوسرے سے بندھی چکی ہیں. اچھا. ایک بلی ادھر زور لگاتی ہے, دوسری بلی ادھر زور لگاتی ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ بلی چیخے تو بلی کی نکلے گی. ہماری پارٹی کو تو کوئی مسئلہ نہیں. اچھا, یہ بتائیے گا اوورسیز پاکستانیوں کے جو مسائل ہیں وہ کیسے حل ہوں گے؟ اوورسیز پاکستانیوں کے جو مسائل ہیں وہ اوورسیز پاکستانیوں کو بہتر پتہ ہے کہ کیسے حل کرنا ہے. اوورسیز پاکستانی پاکستان سے باہر رہتے کیوں ہیں؟ جب ان کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان کے مسائل کو حل کرنا ہے. شائستہ, میں نے پہلے اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دے دیا. مطلب ابھی کیا میں اپنے گھر کے دروازے اور ٹوٹیاں اتار کے امریکہ بھجواؤں؟ مطلب کیا کروں بتائیں مجھے آپ, ایسا میں کیا کروں بتائیں. اچھا, تو یہ بتائیے گا ووٹ کا حق دینے کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ اس کے پیچھے ایک بہت بڑی ریزن ہے. اس کے پیچھے جو بڑی ریزن ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے پاکستان کی اب جو عوام ہے وہ تو ووٹ کم دے گی ہمیں. اس لیے اوورسیز پاکستانیوں کو جب ووٹ کا حق مل چکا ہے تو اوورسیز پاکستانی ہماری پارٹی کو ووٹ دیں گے. جب اوورسیز پاکستانی ہماری پارٹی کو ووٹ دیں گے تو نصیب بد میں دوبارہ آ جاؤں گا. صحیح.
مجھے ایک بات بتائیے گا, یہ آپ کو سوال کون لکھ کر دیتا ہے؟ اوے اس کو بولے پہلے میٹرک تو کر لے. ناظرین, شاہ محمود قریشی صاحب خان صاحب کے اس کان میں ہر تقریب کے دوران کیا کہتے ہیں, یہ سوال کریں گے ان سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے ساتھ ڈمی میوزیم سے آئے ہیں خان صاحب. خان صاحب, یہ بتائیے گا کہ شاہ محمود قریشی جو ہے وہ ہر تقریب میں آپ کے کان میں کیا کہتے ہیں؟ شاہ محمود قریشی اچھا بچہ ہے. اچھا بچہ سے کیا مراد ہے؟ میرا مطلب یہ ہے, جب میں پہلی بار اسمبلی میں گیا تو شاہ محمود قریشی میرے کان میں آ کے بولا کہ ویک کڑیاں نے کنے چنگے سوٹ پائے نے. اچھا, وہ یہ دیکھو بتاتے ہیں آپ. کسی نے کنی چنگی واسکٹ پائی ہے, کنے چنگے مائک لائے نے, کنے چنگے دروازے ہیں. اور تو اور وہ جھکتے کرتا ہے. میں ایک سیریس قسم کا بندہ ہوں, مجھ کو جھکتے اچھی نہیں لگتی. اچھا خان صاحب, یہ بتائیے گا کہ بھنگ کیا چیز ہوتی ہے؟ دیکھیں, بھنگ بہت اچھی چیز ہوتی ہے. بھنگ سرور ہے, بھنگ نیند ہے, بھنگ شربت ہے. بھنگ ایک اسپورٹس مین کے لیے بہت ضروری چیز ہے. شاہ صاحب, مثالیں دے سکتا ہوں میں آپ کو اس بات پہ. اچھا, آپ کا خاصا تجربہ لگتا ہے مجھے بھنگ کا. میرا بہت تجربہ ہے. تو کیا بھنگ نشہ نہیں ہے؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کو یہاں پہ اینکر کس نے بنا دی. دور نہ جائیں, گوگل کر لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ بھنگ کیا چیز ہوتی ہے. پاکستان کی عوام کو تو آپ چھوڑ دیں, پاکستان کی عوام کو کیا پتہ شائستہ کہ بھنگ کیا چیز ہوتی ہے. جس طرح آج تک لوگوں کو یہ نہیں پتا تھا کہ محبت ہے کیا چیز, ہمیں بھی بتاؤ. بھنگ سے کاغذ بنتا ہے, بھنگ سے کپڑا, جوتے, اچھا, گٹو, بوریاں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بھنگ سے تو بہت چیزیں بنتی ہیں. یہ انشاءاللہ دیکھ لیجئے گا 2026 تک پاکستان میں ملین آف ڈالرز کی ریل پیل ہوگی. ویسے آپ نے ملین ڈالر کا نوٹ دیکھا ہوا ہے؟ نہیں. اچھا, تو بھنگ کے فوائد تو بتائیں کیا ہوتے ہیں؟ دیکھیں, بھنگ پی کے بندہ سارا دن سویا رہتا ہے. بھنگ کے فوائد تو یہ ہیں کہ ملین ڈالر پاکستان میں آئیں گے, پاکستان کی اکانومی سٹرونگ ہوگی. پاکستان میں جب ڈالر آئے گا تو پاکستان کا بہت فائدہ ہوگا. لیکن شائستہ, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سب چیزوں سے ہٹ کے بھنگ کے پکوڑے بہت ڈیلیشیس ہوتے ہیں. بھنگ کے پکوڑے کھا کے بہت مزہ آتا ہے. اچھا. اچھا, تو کبھی آپ نے سوچا کہ پاکستانی حکومت کی جو کارکردگی ہے وہ کس طرح کی ہے؟ دیکھیں, یہ تو پاکستان کے جو نمائندے ہیں یا پاکستان کی حکومت کے جو وزیر ہیں, یہ تو آپ ان سے سوال کریں. آپ پاکستان کے وزیر اعظم. میں تو لیڈر ہوں, میں تو بڑا بندہ ہوں. پاکستان کا میں تو بڑا بندہ ہوں. تو بڑے بندوں سے بڑے بندوں والے سوال کریں. تو آپ سے سوال کر رہے ہیں, پاکستان کی باغ ڈور آپ کے ہاتھ میں ہے.
पाकिस्तान के नहीं, आप देखें दुनिया के हवाले से आप मुझके साथ बड़ी बात करें। आप मुझे ये बताएं कि काउंटर स्ट्राइक कैसे खेलते हैं। अच्छा, आप ये बताएं कि पबजी कैसे खेलते हैं। आप ये बताएं कि वर्चुअल कॉप पे जब बंदा हेडशॉट मारता है तो कौन सी की इस्तेमाल होती है शाइस्ता। मगर आपकी हुकूमत तो चल रही है ना। देखें शाइस्ता, हुकूमत तो दम दुरूद पे चल रही है, मगर आप तो सादगी की बात करते थे। पाकिस्तान की हुकूमत में सादगी पहले 3 महीने में दिखा दी। बस वो काफ़ी है। बस बहुत है शाइस्ता, बहुत बहुत। खान साहब, आप पाकिस्तान में शादियों पर टैक्स लगाने की बात करते हैं, तो आपने खुद तो काफ़ी शादियां की। देखें शाइस्ता, मैंने बाद में सोचा कि लोग बोलेंगे कि जदों अपनी बारी आई तो कर ली, जदों साडी बारी आई तो फिर घुग्गू रो पिया, इसलिए मैंने टैक्स उठा लिया। आप तो कहते थे कि हमने कशकोल तोड़ दिया है, अब IMF से बात नहीं करेंगे। कशकोल तो हम लोगों ने तोड़ दिया है। अच्छा, कशकोल तो किस्सा पारीना बन गया। कशकोल के तो इतने टुकड़े हुए कि एक टुकड़ा गिरा यहां, कोई गिरा वहां। वो आपने पॉलिसी तो वही रही ना, पॉलिसी नहीं बदली IMF वाली। देखे, IMF की तो आप बात ही नहीं करें। बहुत मुश्किल से हमारे मामलात उनके साथ सेटिंग अप हुए हैं, हमारी बहुत मुश्किल से उनके साथ सेटिंग हुई है। कहीं आपके प्रोग्राम की वजह से वो सेटिंग खत्म ना हो जाए। IMF कोई नवाज शरीफ थोड़ी है कि जिसकी आंखों में आंखें डाल के बात करें, कि उठाया जेल में डाला और उसके बाद IMF है। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात पर आप क्या कहेंगे? ऐसे हैं जैसे नदी के 2 किनारे, दरिया के 2 किनारे, समंदर के 2 किनारे, सबवे के 2 लाइनें, घर की 2 दीवारें साथ साथ तो होती हैं, मगर वो मिल नहीं पाती। अच्छा, ये बताइएगा कि सराइकी सूबे का आपने वादा किया था, उस वादा वफा होगा या नहीं? देखें, ये कबलस वक्त वाली बात है, इसके बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। देखें, अभी तो शाइस्ता वक्त नहीं है, नेक्स्ट टाइम देखेंगे। अगर मैं वजीर आजम बन गया तो मैं सराइकी सूबा जरूर बनाऊंगा। अच्छा, सराइकी अवाम आपके बारे में क्या राय रखते हैं? और कोई पिंडी उत्ते चाह पीती, असी तेरे वादियां ते जिंदगी तबाह की थी। सराइकी लोग मेरे बारे में यही सोचते हैं। तो आपको कुछ करना चाहिए ना उनके लिए। और मैं करूंगा उनके लिए, और मैं बहुत जल्द करूंगा उनके लिए। क्या मैं कर- अब जनूबी पंजाब में एक मौत का कुआं बनवा रहा हूं। बाकी आपको पता है शाइस्ता, और क्या करूं सराइकी लोगों के लिए? कथक डांस करूं? क्या क्या करूं? क्या आपकी जिंदगी में कोई परेशानी है? शाइस्ता, सबसे बड़ी जो परेशानी है वो है मुराद अली शाह की। अच्छा, मुराद अली शाह मेरे ख्वाब में रोजाना आके मुझको डराता है और मुझको कहता है कि हमारे हुकूक कहाँ हैं। वफाक हम लोगों से ताउन नहीं करता। फिर मेरी आंख खुल जाती, तो आपको फिर डर जाता हूं। इसके लिए आपको फिर कुछ करना चाहिए। किया, उसका मैंने हल ये निकाला कि अब जब मैं सोता हूं तो पानी को दम करके पी के फिर सोता हूं। उसका यह फायदा हुआ कि अब मुझे ख्वाब में शाहजी आकर नहीं डराते, और अब मैं मजे की नींद सोता हूं। अच्छा, ये बताइएगा पाकिस्तान में शिद्दत पसंदी का क्या हाल है? पाकिस्तान में फैली हुई जो शिद्दत पसंदी है, उसका तो देखें शाइस्ता एक ही हल है, और वो हल है कि आप नसीम विक्की और साजन अब्बास के ड्रामे देखें, स्टेज ड्रामे।
जुगतों से भरपूर जिस किस्म के ड्रामे हों, ड्रामों के डांस देखें, आप हर चीज भूल जाएंगे, आपको अच्छा लगने लगेगा। नाजरीन, खान साहब के मुताबिक ये तमाम मसाइल का हल स्टेज ड्रामों में है। अब तक के लिए इतना ही। अगले हफ्ते मिलेंगे नए गेस्ट के साथ। देखते रहिए वोसा टीवी।